आज का लेसन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। आगाज़ होता है रुकू नंबर 8 का, आयत नंबर 84 से सूरह हूद चल रही है, पारा नंबर 12 है। व इला मदियन अख़ाहुम शुआइबन, और मदियन की तरफ उनके भाई शुआइब अलैहिस्सलाम को भेजा। क़ाला, उसने कहा, या कौमी, ए मेरी कौम, उअबुदुल्लाह, इबादत करो अल्लाह ताला की, मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह, कि उसके सिवा कोई भी इबादत करने वाला नहीं है, उसके अलावा कोई ऐसा नहीं जिसकी इबादत की जाए। ये अगर अच्छा, ये पहली बात हुई वो इला मदियन अखाहुम, यानी कि वो एक कौम में से होने की वजह से अल्लाह ताला ने उनको मदियन का भाई कहा है। ऐसा नहीं है कि वो उनके कोई सगे भाई थे। अल्लाह ताला ने एक कौम में से होने की वजह से उनको कहा, आप मदियन वालों की तरफ उनका भाई शुएब को भेजा। और शुएब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा कि ए मेरी कौम, अल्लाह ताला की इबादत करो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, यानी सिर्फ अल्लाह ताला की इताअत करो, उसके अलावा कोई माबूद नहीं है। फिर मजीद उन्होंने कहा, वला तनकुसुल मीकान वल मीज़ान, और नाप और तोल में कमी ना करो। सैयदना शुएब अलैहिस्सलाम ने नाप तोल में कमी करने की मजम्मत की है, सख्ती से मना किया है। अहले मदीन हुजाज से शाम जाने वाले तजारती रास्ते पर वो आबाद थे, वो नाप तोल में कमी करके लोगों का हक मारते थे और लोगों को उनकी चीजों की कीमत कम देते थे। जब खुद खरीदना होता था तो कीमत कम करके देते थे। ये कुफ्र के साथ उनकी दूसरी बुरी सिफ्त थी। जब किसी से कोई चीज खरीदते तो बड़ा पैमाना लेते, और वो जो पत्थर जिससे नापा जाता वो भी बड़ा इस्तेमाल करते, और जब कोई चीज बेचते तो छोटा पैमाना और छोटा सेर इस्तेमाल करते। यानी शेर का मतलब क्या होता है कि यानी शेर होता है जो मेजरमेंट का हम लोग यूज करते हैं ना, टूल्स यूज करते हैं, उसको शेर कहा जाता है। तो उस वक्त अभी किलो यूज होते हैं, लेकिन उस वक्त शेर, सवा शेर इस तरह से यूज किए जाते थे। इन्नी अराकुम बिखैरिन, बिलाशुबा मैं तुम्हें अच्छे हाल में देखता हूँ, मैं तुम्हें खुशहाल देखता हूँ कि अल्लाह ताला ने तुम्हें माशी लिहाज से अबतरी अता की है। अच्छा, जब हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने ये कहा उनको, तो उनके लोगों ने उन पर वावेला मचाना शुरू कर दिया, ये किस किस्म का इंसान है कि हमें हमारे माल में, हमारे बिजनेस में घाटा सिखा रहा है कि हम नाप तोल में कैसे कमी कर दें। क्या आज मुसलमानों का ये हाल नहीं है कि ऊपर अच्छा अच्छा फल और नीचे सब गंदा फल दे देते हैं? सब्जी अगर दें तो ऊपर से अच्छी और नीचे सबसे सब गंदी डाल देते हैं। सब कुछ इल्म होता है उनको। व इन्नी अखाफु अलैकुम अज़ाब यौमिन मुहीत, और यकीनन मैं तुम पर घेर लेने वाले दिन के अजाब से डरता हूँ। मुझे तुम्हारे बारे में डर है, कहीं तुम्हारी खुशहाली पर बदहाली को मुसलत ना कर दिया जाए और आखिरत में तुम्हें दर्दनाक अजाब अपने घेरे में ना ले ले। इससे मुराद दुनिया का अजाब भी हो सकता है और आखिरत का अजाब भी हो सकता है। अल्लाह ताला ने सूरह मुतफ्फिफीन के अंदर इरशाद फरमाया, वैलुल लिल मुतफ्फिफीन अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन नासि यस्तौफून वइज़ा वइज़ा कालूहुम औ वज़नूहुम युखसिरून। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मुतफ्फिफीन के अंदर, नाप तोल में कमी करने वालों के लिए बड़ी हलाकत है। वो लोग जब लोगों से नाप कर लेते हैं तो पूरा पूरा लेते हैं, और जब उन्हें नाप कर या तोल कर देते हैं तो उन्हें कम देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई कौम तो नाप और तोल में चोरी करती है तो उन पर कहत उतरता है और सख्त मुसीबत पड़ती है, और बादशाह बादशाह वक्त उन पर जुल्म करता है। आज अगर हमारे हुक्मरान जालिम हैं, जाबिर हैं, तो वो हमारे अपने अमाल के सबब हैं। आप लोगों ने अरब ममालिक में देखा कि वो नाप तोल में कमी नहीं करते, बल्कि उससे एक्स्ट्रा दे देंगे। उनके हुक्मरानों को देखा कि उनको अपनी रियाया की किस कदर फिक्र है। हमारे हमारे हुक्मरानों को हमारी फिक्र इसलिए नहीं क्योंकि हमारे अमल ऐसे हैं। अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर ऐसे हुक्मरानों को मुसल्लत किया है। ये भी अल्लाह का अजाब है हम पर। वाह या कौमी औफुल मीकाला वल मीकाला सॉरी मिक्याला वल मीज़ान बिल क़िस्त वला तबखसु नास अशियाअहुम वला तअसौ फिल अर्दि मुफसिदीन। अल्लाह ताला फरमाती है, और ए मेरी कौम, इंसाफ के साथ नाप और तोल को पूरा करो और लोगों को उनकी चीजों में घाटा ना दो। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से मजीद ये कहा, वला तअसौ फिल अर्दि मुफसिदीन, और जमीन में फसादी बनकर ना घूमो।
यानी कि फसाद वो इसलिए होता और जमीन में फसादी बनकर ना घूमो। सैयदना शुएब अलैहिस्सलाम लोगों को फितना, फसाद और बदअमनी से रोकते थे, क्योंकि वो लोग डकैतियां करने के आदी थे, इसलिए उन्हें गुनाह पर, नाफरमानियों पर और हराम कामों पर जमे रहने से रोका गया। गुनाहों के बुरे असरात की वजह से खेत और नस्लें बर्बाद हो जाती हैं, दीन और दुनिया दोनों तबाह हो जाते हैं। फिर मेरे रब ने अगली आयत में मजीद इरशाद फरमाया, बाकियत बाकी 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 बकियतुल बकियतुल बकियतुल्लाहि खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन वमा अना अलैकुम बिहफीज। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर क्या फरमाया कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को नसीहत की, बकियतुल्लाहि खैरुल लकुम, अल्लाह ताला की बचत है तुम्हारे लिए बेहतर है। यानी तुम्हें लग रहा है कि ये माल तुम ज्यादा कमा रहे हो, लेकिन अल्लाह ताला ने जो तुम्हारे लिए बचा रखा है वो बेहतर है। नाहक लोगों का माल हड़प करने से वो नफा हजार दर्जे बेहतर है जो अल्लाह ताला तुम्हें तिजारत में अता करे फरमाएगा। इसी नफा में अल्लाह ताला तुम्हारे लिए खैर भी और बरकत भी अता करेगा, और यही हलाल और तय्यब भी कर देगा। जिस तरह अजाब से बर्बादी और तबाही आती है, ठीक इसी तरह रहमत से जान और माल की बका और तहफ्फुज होता है। पूरा पूरा नाप तोल कर जो कुछ बच जाएगा वही बाइस खैर और बरकत होगा। अल्लाह ताला ने यहाँ पर यही बताया कि बक़िय्यतुल्लाह, इससे मुराद अल्लाह ताला की दी हुई बचत, यानी कि जायज जराए से हासिल होने वाली कमाई है। सईदना कतादा रजी अल्लाह रहमतुल्लाह अलैहि का कौल है कि तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारा हिस्सा तुम्हारे लिए बेहतर है। यानी अल्लाह ताला ने जो तुम्हें तुम्हारे लिए तुम्हारे हिस्से में लिख दिया, तुम्हें दे दिया। हम जायदाद में भी हिस्सा गबन करके समझते हैं कि हमने ज्यादा रख लिया अपने लिए, हम ज्यादा फायदे में, नफा में हो गए। अगर अल्लाह ताला हमें दूसरी तरह से बर्बाद कर दे, हमारी औलाद में बरकत ना अता करे, हमारी औलाद में बरकत से मुराद उनके अमल में बरकत है। अगर अल्लाह ताला हमें दूसरी तरफ से आजमाइश में डाल दे तो हमारा माल दौलत हमें किसी काम की नहीं। इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम ईमान वाले हो, यानी अगर तुम अल्लाह ताला के वादों और वईदों से और उसके हलाल और हराम की तस्दीक करते हो। बंदे पर वाजिब है कि वो इस रिस्क पर कनात करे जो अल्लाह ताला ने उसको अता किया है। वो हराम को छोड़कर हलाल पर और हराम जराए का को छोड़कर हलाल जराए पर कनात करे, उस पर इक्तफा कर ले। वमा अना अलैकुम बिहफीज, और मैं तुम पर कोई निगहबान नहीं हूँ, मैं तुम पर निगरान नहीं हूँ। इससे मुराद ये है कि दीन को पहुंचा देना मेरी जिम्मेदारी है, हदायत मेरी जिम्मेदारी हरगिज नहीं है। हदायत देना अल्लाह ताला के इख्तियार में है। क़ालू या शुआइबु अस्सला अस्सलातुका तअमुरुका अन नत्रुका मा यअबुदु आबाउना औ अन नफ़अल फी अमवालिना मा नशाउ। अल्लाह ताला फरमाते हैं, उन्होंने कहा, ए शुएब, क्या तुम्हारी नमाज तुम्हें यही हुक्म देती है कि हम उनको छोड़ दें जिनकी इबादत हमारे बाप दादा करते थे, या ये कि हम अपने अम्बाल में से जो चाहें करें? यकीनन बिलाशुबा तू ही निहायत बुर्दबार बड़ा दानिशमंद है। शुएब अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने क्या कहा, ए शुएब, क्या तुम्हारी नमाज तुम्हें यही हुक्म देती है कि हम उनको छोड़ दें जिनकी इबादत हमारे बाप दादा करते थे? सैयदना शुएब अलैहिस्सलाम कसरत से नमाज पढ़ते थे और जिक्र इलाही में हर वक्त मसरूफ रहते थे, इसीलिए काफिरों ने उनकी दावत को ठुकराते हुए ये बात कही। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम दीनदार होने का दावा करती थी, मगर उन्होंने दीनदारी के साथ शिर्क और मईशत के जो मामलात थे उनमें खराबियों को जमा कर लिया। सईदना शुएब अलैहिस्सलाम ने जब सच्ची दीनदारी की दावत दी तो उन्होंने ये ताना दिया कि ये तुम्हारी नमाज तुम्हें तुम्हें ये सिखाती है कि इन माबूदों को छोड़ दें जिनकी परस्तिश हमारे बाप दादा करते थे, और ये कि अपने माल में हम अपनी मर्जी ना कर सकें। वअन नफ़अल फी अमवालिना मा नशाउ, या ये कि हम अपने अम्वाल में जो चाहें करें, यानी हम अपने मालों में अपनी मर्जी छोड़ दें, हम अपनी अपनी मर्जी से तसर्रुफ ना करें, बल्कि एक अल्लाह ताला के हुक्म को पूरा करें, इसी के हुक्म से नाप तोल पूरा करें, इसी के हुक्म से वाजिब हकूक अदा करें। हम तो अपने मालों के बारे में वो कुछ करेंगे जो हम चाहेंगे। माल हमारे और तसर्रुफ किसी और का, ये कैसे मुमकिन हो सकता है? माल हमारे, तो हम उसको इस्तेमाल भी अपने तरीके से करेंगे। इन्नका लअंतल हलीमुर रशीद, बिलाशुबा तू ही निहायत बुर्दबार बड़ा दानिशमंद है। यानी ये तो तुम्हारा ख्याल है कि तुम हदायत के सिवा किसी चीज का हुक्म नहीं देते और गुमराही के सिवा तुम किसी चीज से नहीं रोकते। अगर ऐसा है तो हमारे आबा व अजदाद तो फिर अहमक थे।
کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تم اتنے بردبار اور سمجھدار ہو، اور ہمارے آبا و اجداد سارے کے سارے احمق و گمراہ تھے؟ قالا، حضرت شعیب علیہ السلام نے ان سے کہا، یا قومی، اے میری قوم، کیا تم نے دیکھا کہ مجھے خبر دو، کیا کیا تم نے دیکھا یعنی مجھے خبر دو، ارأیتم، کیا تم نے دیکھا یعنی انہوں نے کہا کہ مجھے خبر دو، کیا تم نے ایسا دیکھا؟ فَإِن إِن كُنتُ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَبِّي، اگر میں اپنے رب کی طرف سے ایک واضح دلیل پر ہوں، یعنی اگر میں برہان اور اس کی الوہیت یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین رکھتا ہوں، اس سے محبت کرتا ہوں، اور اس کے اولیاء کے ساتھ وعدوں اور دشمنوں کے ساتھ وعیدوں پر یقین رکھتا ہوں، تو انہوں نے کہا، وَرَزَقَنِي مِنْهُ رِزْقًا حَسَنًا، اور اس نے مجھے اپنی طرف سے اچھا رزق عطا کیا ہے، یعنی حلال اور طیب اور پاکیزہ رزق عطا کیا ہے۔ وما اریدو، اور میں ارادہ نہیں رکھتا اور میں یہ نہیں چاہتا، وما اریدو ان اخالفکم الی ما انہاکم عنہ، کہ میں تمہارے خلاف وہ کام کروں جن سے میں تمہیں روکتا ہوں، کہ میں تمہیں تو ناپ تول میں کمی سے روکوں اور خود اس برائی میں مبتلا ہو جاؤں، میں تو خود پہلے رکتا ہوں، تمہیں بعد میں روکتا ہوں۔ رب العزت نے فرمایا سورہ صف کے اندر کہ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم وہ بات کیوں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو؟ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ بڑی ناراضگی کی بات ہے کہ تم وہ بات کہو جو تم کرتے نہیں ہو۔ پھر اللہ تعالیٰ مزید فرماتے ہیں، أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ وَأَفَلَا تَعْقِلُونَ، کیا تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو؟ تو کیا تم سمجھتے نہیں؟ قیامت کے دن ایک آدمی کو آگ میں ڈالا جائے گا، اس کی آنتیں باہر نکل آئیں گی، وہ انہیں لے کر اپنے ایسے گھومے گا جیسے گدھا چکی میں گھومتا ہے، یعنی کہ چکی کو چلانے کے لیے گھوم رہا ہے۔ اس کے گرد جہنمی جمع ہو جائیں گے اور کہیں گے، اے فلاں، تجھے کیا ہوا؟ کیا تو نیکی کا حکم نہیں دیتا تھا اور برائی سے نہیں روکتا تھا؟ وہ کہے گا، ہاں یقیناً، لیکن میں لوگوں کو تو نیکی کا حکم دیتا تھا لیکن خود نہیں کرتا تھا۔ اللہ اکبر! اللہ تعالیٰ ہمیں روز قیامت وہ ذلت اور رسوائی نہ دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو خود بھی عمل کرنے والا بنائے۔ ان اريد الا الاصلاح ما استطعت، جہاں تک میں کر سکوں گا تو اصلاح کا ارادہ ہی رکھوں گا، یعنی میرا اس کے سوا کوئی ارادہ، کوئی مقصد نہیں کہ تمہارے حالات کی اصلاح ہو، میں اپنی ذات کے لیے کچھ حاصل نہیں کرنا چاہتا، میں تو تمہارا نفع چاہتا ہوں۔ وما توفیقی الا باللہ، اور میری توفیق اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے، یعنی مجھے اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے، میرے دل میں نیکی کا خیال وہی ڈالتا ہے اور کرنے کی توفیق بھی وہی دیتا ہے۔ علیہ توکلت، اسی پر میں نے بھروسہ کیا ہے، یعنی میں نے اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیا۔ وَإِلَيْهِ أُنِيبُ، اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں، میں اپنے تمام معاملات میں دکھ سکھ اور ہر حال میں اسی کی طرف لوٹتا اور لوٹاتا ہوں، یعنی میں نے اپنا سارا بھروسہ اللہ کی طرف لوٹا دیا۔ اللہ رب العزت نے اگلی آیت میں فرمایا، وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شقاقی ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم ہود۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتی ہیں، اور اے میری قوم، میری مخالفت تمہیں ہرگز مستحق نہ بنا دے کہ تمہیں بھی اس جیسی مصیبت پہنچے جیسے مصیبت قوم نوح یا قوم ہود یا قوم صالح کو پہنچی۔ وما قوم لوط منکم ببعید، اور قوم لوط تو تم سے کچھ دور نہیں، یعنی کہ تم سے کچھ دور ان کا فاصلہ نہیں ہے، اور قوم لوط تم سے کچھ دور نہیں ہے، یعنی قوم لوط تو وقت اور مقام کے لحاظ سے تم سے بہت قریب ہے۔ وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ إِنَّ رَبِّي رَحِيمٌ وَدُودٌ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور اپنے رب سے بخشش مانگو۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے لوگوں سے کیا کہا؟ اپنے رب سے جو تم سے غلطیاں ہو گئیں، گناہ ہو گئے، اپنے رب سے بخشش مانگو، پھر اس سے توبہ کرو، یقیناً میرا رب نہایت رحم کرنے والا، ودود، اور بہت محبت کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی وہ محبتیں عطا کر دے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو اپنی محبتوں سے بھر دے۔ قالو، انہوں نے کہا، یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول وإنا لنراک فینا ضعیفا،
انہوں نے شعیب علیہ السلام قوم شعیب نے زچ ہو کر، تنگ ہو کر سیدنا شعیب علیہ السلام کی نصیحت کو جواب دیتے ہوئے کہا، اے شعیب، یا شعیب، یا اے شعیب، جو تم کہتے ہو اس میں سے اکثر باتیں ہم نہیں سمجھتے، یعنی اے شعیب تمہاری باتیں تو ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی، تم غیبی باتوں، غیبی کاموں کی باتیں کرتے ہو، موت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کی باتیں کرتے ہو، توحید اللہ کی بات کرتے ہو، مال میں حلال اور حرام کی باتیں کرتے ہو، یہ سب باتیں قابل قبول نہیں، ہمیں تو ان کی سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ وَإِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا، اور ہم تمہیں اپنے درمیان ایک کمزور آدمی دیکھتے ہیں، آپ کو تو ہم بہت کمزور حیثیت کا آدمی سمجھتے ہیں، کیونکہ آپ کا شمار رئیس لوگوں میں نہیں ہوتا۔ وَلَوْلَا رَحْتُكَ، اور اگر تمہاری برادری نہ ہوتی اور تمہارے قبیلے کا خیال ہمیں نہ ہوتا، لَرَاجَمْنَكَ نَاكَ لَرَاجَمْنَاكَ، تو ہم تمہیں ضرور سنسار کر دیتے، ہم تمہیں قتل کر دیتے، ہم تمہیں پتھر مار مار کر ہلاک کر دیتے۔ وَمَا أَنْتَ عَلَيْنَا بِعَزِيزٍ، اور تم ہم پر کسی طرح غالب نہیں ہو، یعنی ہمارے نزدیک تمہاری کوئی قدر و قیمت نہیں ہے، ہم تو صرف تمہارے قبیلے کی وجہ سے تمہیں چھوڑ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پھر اگلی آیت میں فرمایا، اب کس نے جواب دیا؟ شعیب علیہ السلام نے۔ قالا، شعیب علیہ السلام نے کہا، یا قومی، اے میری قوم، ارحتی، کیا کیا رحتی، کیا میری برادری، اعزو، وہ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کیا حضرت شعیب علیہ السلام نے کیا جواب دیا کہ کیا میری جو برادری ہے تم پر اللہ تعالیٰ سے زیادہ غالب ہے؟ اعزو علیکم من اللہ، اللہ تعالیٰ زیادہ طاقتور ہے یا میری برادری زیادہ طاقتور ہے؟ وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا، انہوں نے مزید کیا کہا کہ تم نے اسے اپنی پیٹھ پیچھے پھینکا، کس کو؟ میرے رب کو، میرے رب کی باتوں کو تم نے اپنے پیٹھ پیچھے پھینک رکھا ہے، پھینکا ہوا بنا رکھا ہے۔ اِنَّا رَبِّي بِمَا تَعْمَلُونَ مُحِيطٌ، اور میرا رب وہ ساری باتوں کو، تمہارے سارے اعمال کو گھیرے ہوئے ہے، میرے رب نے ہر چیز کو اپنے اپنے علم میں گھیر رکھا ہے، اور میرا رب تمہیں اپنے عذاب میں جلد ہی گھیر لے گا۔ وَيَا قَوْمِ، اور اے میری قوم، اعملوا على مكانتكم انی عامل سوف تعلمون، اور اے میری قوم تم اپنی جگہ پر عمل کرتے جاؤ، یقیناً میں بھی عمل کرنے والا ہوں، جلد ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ من یأتیہ عذاب یخزیہ ومن هو کاذب، جلد ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کون ہے جس کے پاس وہ عذاب آتا ہے جو اسے ذلیل کر دے گا۔ ومن ہوا کاذب، اور تم یہ بھی جلد ہی جان دو گے کہ کون ہے جو جھوٹا ہے، تو مجھے جھوٹا کہہ رہے ہو، تم جلد جان لو گے کہ جھوٹا کون ہے۔ وَاتَّقِبُوا إِنِّي مَعَكُمْ رَقِيبٌ، اور کیا کہا؟ اور تم بھی انتظار کرو، یقیناً میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والا ہوں، تم میرے ساتھ انتظار کرو، یقیناً میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں، کہ اس گھڑی کا، اس قیامت کی گھڑی کا انتظار کرو۔ وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا شُعَيْبًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِّمَّا أَخَذَتْ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جب ہمارا حکم آیا تو ہم نے شعیب کو اور جو لوگ اس کے ساتھ ایمان لائے تھے اپنی خاص رحمت کے ساتھ نجات دی، اور ان کو ایک ہولناک چیخ نے پکڑ لیا۔ صیحتن سے مراد کیا ہے؟ الصیحتو، ایک ہولناک چیخ نے، یعنی یہاں شعیب علیہ السلام کو چنگھاڑ فرشتوں کی چیخ سے، ان کی قوم کو، شعیب علیہ السلام کی قوم کو فرشتے کی چیخ سے ہلاک کرنا مذکور ہے، اور سورہ اعراف میں زلزلہ کا ذکر ہے، اور سورہ شعراء میں عذاب کے بارے میں ذکر ہے، یعنی عذاب کے بادل سائبان کی طرح ان کے اوپر چھا گئے، گویا کہ اس قوم پر تینوں قسم کا عذاب آیا، فرشتے کی چیخ کا بھی، زلزلے کا بھی، اور بادل ان کے اوپر آئے، اور ان بادلوں نے جس طرح زور سے گرجنا ہوتا ہے، تو یہ گویا کہ تینوں عذاب اللہ تعالیٰ نے قرآن میں الگ الگ جگہوں پہ ارشاد کیا، اس کا مطلب ہے کہ اس قوم پر تینوں عذاب اکٹھے آئے، اور قرآن نے ہر مقام پر اس عذاب کا ذکر فرمایا، اور اللہ تعالیٰ نے، اور اس صورت میں قوم کا لہجہ اور باتیں گستاخانہ تھیں جو سنسار کرنے کی دھمکی دے رہے تھے، تو یہاں
सख्त किस्म की आवाज अजाब का जिक्र किया, यानी चिंगाड़ का जिक्र किया गया कि कौम ने धमकी दी थी कि हम तुम्हें और तुम्हारे साथियों को इस जमीन से निकाल देंगे। वो खुद इसी जमीन के जलजले से हलाक हुए थे। और सूरह शोरा में कौम शुएब ने कहा, अगर तुम सच्चे हो तो हम पर आसमान का कोई टुकड़ा गिरा दो। इसी मुनासबत से वहां अजाब के लिए बादलों का जिक्र किया गया। और यह भी मुमकिन है कि हर मकाम पर अजाब की मुख्तलिफ औकात और मुख्तलिफ कैफियत हुई हो सकता है कि अल्लाह ताला ने अलग अलग औकात में कुछ कुछ हिस्से को ऐसे इस तरह से अल्लाह ताला ने अजाब देकर उनको खत्म कर दिया। फ़अस्बहू फी दियारिहिम जाथिमीन, फिर अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं कि तो उन्होंने अपने घरों में सुबह की और वो औंधे मुंह पड़े हुए थे। कअल्लम यगनऊ फीहा अला बुअदल लिमदयना कमा बाइदत समूद, गोया वो उनमें बसे ही ना थे। इस तरह अल्लाह ताला ने उनको खत्म कर दिया जैसे कि वो यहाँ पर बसे ही कभी ना थे। अला, खबरदार, बुअदल लिमदयना कमा बाइदत समूद, हलाकत है मदियन के लिए जिस तरह हलाक हुए समूद वाले। वलक़द अरसलना मूसा बिआयातिना वसुल्तानिम मुबीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं और हमने मूसा को, अच्छा ये अगला रुकू शुरू होता है, अगली बातें अगले रुकू किया, अगला टॉपिक शुरू होता है। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु तआला अला खैरिहि खल्क़ि अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।